Assalamu alaikum. वहीदुज़्ज़मा फ्रॉम लाइफ गोल्डन थ्रेड। मैं इन सीरीज ऑफ टॉक्स में इंटेग्रिटी की डिफरेंट डायमेंशंस और डिफरेंट पहलुओं पर आपको प्रेजेंटेशन दे रहा हूँ। इंटेग्रिटी की जो डिफरेंट डायमेंशंस थी मैं अपनी पिछली वीडियोस में आपके सामने प्रेजेंट कर चुका हूँ। आज की इस शॉर्ट सी वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि इंटेग्रिटी जो यानी ऑनेस्ट लाइफ गुजारने का और हमेशा सच्चाई के साथ रहने को आप अपने किरदार में कैसे मेजर कर सकते हैं। तो इंटेग्रिटी क्या आप पर्सन ऑफ इंटेग्रिटी है, इसका सबसे बड़ा पैमाना या जो मेजर है वो ये है कि क्या लोग आप पे ट्रस्ट करते हैं या नहीं करते। ये सबसे बड़ा यार्डस्टिक और पैमाना है। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या आप पे ट्रस्ट किया जा सकता है, ये कैसे अचीव होगा। ये उसी वक्त अचीव हो सकता है जब आपका जो करैक्टर है वो एक गैर मुतज़लज़ल करैक्टर हो। वो जैसे जिम रोहन जो रिनाउंड स्कॉलर हैं वो कहते हैं कि अनशेकेबल करैक्टर जो है उसके लिए क्या क्या एलिमेंट्स हैं। जिम रोहन कहते हैं कि अगर आप एक गैर मुतज़लज़ल किरदार डेवलप करना चाहते हैं तो आपको अपना जो एथिकल डेट है वो उसको साथ साथ अदा करना पड़ेगा। अगर आपका करैक्टर बैंकरप्ट हो चुका है तो उसको दिवालिया से बचाने के लिए, उस करैक्टर को बैंकरप्सी से बचाने के लिए आपको जो एथिकल डेट है वो साथ साथ अदा करना पड़ेगा, वरना आपका करैक्टर बिल्कुल दिवालिया हो जाएगा। वो इसकी तमसील इन अल्फाज में बयान करते हैं कि जैसा कि अगर आप लैक ऑफ इंटीग्रिटी से काम कर रहे हैं तो आपका किरदार ग्रेजुअली डिटीरियोरेट होता जाएगा। उसकी मिसाल वो ये देते हैं कि अगर आपके किचन में कोई धुआं उठ रहा है तो अगर आप उस धुएं पर फौरी काबू नहीं पाते तो आस्ता आस्ता वो धुआं सारे घर को अपनी लपेट में ले लेगा और आपको किसी रास्ते का भी पता नहीं चलेगा। और अगर आप उस पर काबू पा लेते हैं तो आपका रास्ता क्लियर हो जाएगा। अगर काबू नहीं पाते तो आपके घर को आग भी लग सकती है और आपका घर तबाह हो सकता है। यही तमसील और यही एनालॉजी किरदार की भी है कि अगर किरदार आस्ता आस्ता बैंकरप्सी की तरफ जा रहा है तो फिर आपको अपना इखलाकी कर्जा जो है वो साथ साथ अदा करना पड़ेगा। एक और स्कॉलर एरिक रेनी कहते हैं कि आप इस करैक्टर को जो इंटेग्रिटी के लिए रिक्वायर्ड है उसको आप कैसे मेजर कर सकते हैं। इसका जो नॉर्थ स्टार है, इसका जो कंपस है इंटेग्रिटी को मेजर करने का कि एक पर्सन अपना कितना करैक्टर रखता है और कितनी इंटेग्रिटी रखता है, इसका कंपस उसके दिल में लगा हुआ है। और एरिक रेनी कहते हैं कि जब आप कोई ऐसा एक्शन करते हैं जो
لیک آف انٹیگریٹی پہ بیس کرتا ہو، یعنی آپ اپنے پرومسز، کمٹمنٹس اور ایگریمنٹس سے جب آپ ڈیویٹ کرتے ہیں تو جو آپ کے اندر کا کمپس ہے وہ اپنی ڈائریکشن لوز کر دیتا ہے، اور جب وہ اپنی ڈائریکشن لوز کر دیتا ہے تو آپ ڈائریکشن لیس ہو جاتے ہیں، اور پھر آپ کو کچھ سمجھ نہیں آتی کہ آپ نے کس طرف جانا ہے۔ تو وہ فردر یہ کہتے ہیں کہ انٹیگریٹی یہ ہے، یہ انٹیگریٹی اور لیک آف انٹیگریٹی میں اتنا ہی فرق ہے جتنا آپ ایک بلب کو آن یا آف کرتے ہیں۔ جب آپ آن کرتے ہیں تو پورا کمرہ روشن ہو جاتا ہے، اور جب آف کرتے ہیں تو ہر طرف تاریکی پھیل جاتی ہے۔ یہ دل کی کیفیت بھی اسی طرح کی ہے کہ جب آپ ایک انلائٹنڈ ڈیسیژن کرتے ہیں انٹیگریٹی والا، تو آپ خود بھی شائن اور روشنی دیتے ہیں اور دوسروں کو بھی اس روشنی سے استفادہ دیتے ہیں۔ اور جب آپ کوئی لیک آف انٹیگریٹی کا ڈیسیژن کرتے ہیں تو آپ کا اندر بھی تاریک ہو جاتا ہے اور آپ باہر بھی تاریکی ہی پھیلا رہے ہوتے ہیں۔ اس سلسلے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی بہت زبردست ہماری رہنمائی کی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، یہ ترمذی کی اتھینٹک روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب آدمی ایک گناہ کرتا ہے، یعنی لیک آف انٹیگریٹی سے ایک ایرر کرتا ہے، ایک گناہ کرتا ہے، تو اس کے دل پر سیاہ داغ بن جاتا ہے، اور اگر وہ اس ایرر اور گناہ کے بعد ریپینٹنس کرتا ہے، توبہ کرتا ہے، تو وہ داغ جو ہے دل سے صاف کر دیا جاتا ہے۔ لیکن اگر وہ ریپینٹ نہیں کرتا، توبہ نہیں کرتا، اور اس گناہ کو وہ رپیٹ کرتا ہے، تو پھر ایک اور داغ اس کے دل پہ پڑ جاتا ہے، تاکہ جب وہ گناہ کو بار بار رپیٹ کرتا ہے تو اس کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس کا سارا دل سیاہ ہو جاتا ہے۔ تو یہ آپ کس طرح اپنی انٹیگریٹی کو میئر کر سکتے ہیں؟ یہ کمپس اور یہ نارتھ سٹار آپ کے دل میں لگا ہوا ہے، اور اگر آپ اس کو پوری ڈائریکشن دینا چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے دل کی کیفیت کو ہمیشہ صحیح ڈائریکشن میں رکھنے کی ضرورت ہے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ وحید الزماں فرام لائف گولڈن تھریڈ۔